हालेलुया, खुश है, आमीन आमीन। तो आप शुक्रगुजारी करते हैं, हम खुदा के घर में मौजूद हैं, आमीन आमीन। कितने लोग जो अपने को खुशकिस्मत समझते हैं कि हम खुदा के घर में हैं, आमीन। अपने लिए तारीफ जा सकते हैं, कलाम मुकद्दस में ये बात हम देखते हैं, मेरा प्याला लबरेज होता है। ये बात हम पढ़ते हैं ना ज़बूर 23 में, और प्याला लबरेज तब ही होता है जब हम खुदा के कदमों में आते हैं। प्याले लबरेज ऐसे नहीं हो जाते, आमीन। जब आप खुदा के घर में होते हैं, जब खुदा की हज़ूरी में होते हैं, और जब खुदा का फजल वाला हाथ जब हम पे बढ़ता है, तो प्याले लबरेज होते हैं, आमीन हालेलुया। और वो प्याला क्या है? ये एक मुकाशवा है, और ये प्याला क्या है? लबरेज होना, यानी कि ये वो प्याला है जो आपको बरकतें मिलती हैं, आपकी ज़िंदगी में डिफरेंट किस्म की बरकतें होती हैं, और वो बरकतें जब आती हैं तो हम कहते हैं असी तो बरकत न भरे हुए हैं, आमीन। फिर हमें किसी को कहना भी नहीं पड़ता, लोग खुद ब खुद ही कहते हैं इस बंदे को जो है खुदा ने बड़ी बरकत दी है, आमीन। वो आपका प्याला लबरेज होता है। प्याला लबरेज जब होता है तो फिर बरकतें लोगों को बतानी नहीं पड़ती, लोग खुद को जान जाते हैं कि वाकई खुदा ने इस बंदे को बरकत दी है, आमीन। सो खुदाम की शुक्रगुजारी करते हैं। आइए खुदाम के कलाम की तरफ चलते हैं। मैं चाहूँगा कि जितने भी लोग बैठे हुए कलाम की ताज़ीम के लिए सब खड़े हो जाए, खुदाम के कलाम की ताज़ीम के लिए, क्योंकि खुदा का कलाम सबसे ऑनरेबल है। खुदा का कलाम ही सबसे ऑनरेबल है। फिर सब लोग खड़े हो, सब लोग खड़े हो। यानी कि हम जब खड़े नहीं होते तो उसका मतलब है वैसे कलाम तो बढ़ जाए, वैसे कलाम तो छोटा है। हम अगर ऐसा सोचते हैं तो फिर यही बात है ना हमारी कि नहीं जी मैं तो खड़ा नहीं होना, क्योंकि मैं तो अपनी जगह तो कभी ना टलांगा, यानी कि हमारी सोच वही रहती है। लेकिन आइए, जो लोग खुदा के कलाम की ताज़ीम करते हैं, जो लोग खुदा के ऑनर के लिए खड़े होते हैं, वो यकीनन वाकई बरकत पाते हैं और वो बरकत लेकर जाते हैं, आमीन। वो कभी खाली हाथ नहीं खुदा के घर से जाते हैं। आइए खुदा के कलाम की तरफ चलते हैं। खुदा का कलाम आज हमारे लिए क्या फरमाता है? यशूआ की किताब उसका पहला बाब और उसकी 5, 6, 7 आयत पढ़ेंगे। जोशुआ पहला बाब उसकी 5, 6, 7 आयत, ये पैसे पढ़िएगा। प्रेज़ हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद के जिंदगी बख्श कलाम में से, अहद में से यशवा की किताब उसका पहला बाब उसकी 5वीं आयत से लेकर 7वीं आयत तक 3 आयत कलाम खुदा में से अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए पढ़ेंगे। यशवा की किताब उसका पहला बाब उसकी 5 ta 7 आयत में यूं हुक्म है, तेरी जिंदगी भर कोई शख्स तेरे सामने खड़ा न रह सकेगा। जैसे मैं मूसा के साथ था वैसे ही तेरे साथ रहूंगा। मैं न तुझसे दस्तबरदार रहूंगा और ना तुझे छोड़ूंगा। सो मजबूत हो जा और हौसला रख, क्योंकि तू इस कौम को उस मुल्क का वारिस कराएगा जिसे मैंने उनको देने की कसम उनके बाप दादा से खाई। तू फक्त मजबूत और नहायत दलेर हो जा कि एहतियात रख कर उस सारी शरीयत पर अमल करे जिसका हुक्म मेरे बंदा मूसा ने तुझको दिया। उससे ना दाहिने हाथ मुड़ना और ना बाएं,
ताकि जहां कहीं तू जाए तुझे खूब कामयाबी हासिल हो। कलाम खुदा का बड़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। सबके आमीन। सब लोग बैठ जाइए, शरीफ बैठिए, सब लोग बैठ जाइए। हालेलुया, हालेलुया। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। जोशुआ जो खुदा का बंदा है, ये बहुत खुदा से प्यार करता है। आमीन। बहुत खुदा से प्यार करता है। इसीलिए मूसा के बाद खुदा ने जोशुआ को चुना। जिससे प्यार होता है ना, खुदा उसी को बुलाता है। आमीन। और जिसके अंदर काबिलियत होती है ना, खुदा उसको उठा खड़ा करता है। आमीन। और काबिलियत हमें बतानी नहीं पड़ती, काबिलियत नजर आती है। टैलेंट सामने आ जाता है, ये कितना काबिल है। इंसान जब तक खामोश रहता है उस वक्त तक अक्लमंद है, और जैसे बोलता है उसकी काबिलियत सामने आ जाती है। वो जब बोलता है ना, तो उसके बोलने से पता चल जाता है कि ये कितना पढ़ा लिखा है, ये क्या कुछ जानता है, और इसके अंदर कितनी जो है वो काबिलियत है, ये किस काबिलियत का मालिक है। इंसान के बोलने से पता चल जाता है। और जो लोग इस बात को समझते हैं, मेरा ख्याल है कि वो बहुत जल्द जज कर देते हैं। आमीन। आपको बताना नहीं पड़ता, अपनी काबिलियत बतानी नहीं पड़ती, आपको डिग्रियां शो नहीं करनी पड़ती कि मैं तो इतना पढ़ा, मैं मेरे पास तो ये टैलेंट है, मैं तो ये भी कर लेता हूँ, मैं तो ये भी कर लेता हूँ। जब उसको वो काम दिए जाते हैं तो जब जीरो निकलता है तो फिर, लेकिन जब आप बताते नहीं है, काम करके दिखाते हैं, तो फिर पता चलता है कि वाकई खुदा ने इस इंसान को बरकत दी है और बरकतों से मालामाल किया है। यहोशुआ को कहना नहीं पड़ा, जोशुआ को ये कहना नहीं पड़ा, खुदावन तेरा बंदा ते मर गया और मैनू इस जगह ते खड़ा कर। बल्कि खुदा ने खुद कहा, मेरा बंदा मूसा जो है वो मर गया है, दुनिया से चला गया है, अब तूने इस काम को क्या करना है, सर अंजाम देना, सो तू मजबूत हो जा। दिलेरी थी उसके अंदर, हो सकता है कमी हो, कमजोरी हो, डर हो, खौफ हो, लेकिन खुदा ने उसे कहा कि तूने मजबूत होना है। और जब उसे ये बात कही गई, जिसके सिर पर खुदा बन जाता है, जिसके पीछे खुदा खड़ा हो जाता है, उसे किसी किस्म का डर खौफ नहीं रहता। आमीन। तो जब हम खुदा के साथ हैं, जब खुदा हमारे साथ है, जब हम खुदा का काम बड़ी ईमानदारी के साथ करते हैं, तो फिर खुदा अपने आसमान को हमारे लिए खोल देता है। हालेलुया। और फिर जब खुदा ने जोशुआ को चुना, तो उसके बाद जोशुआ को दिलेरी भी देता रहा। उसको कहा, तूने अब मेरी कौम को वादे की जमीन पर लेकर जाना है, मुल्क कनान के अंदर लेकर जाना है। लेकिन मूसा को जो है वो कुछ बताया गया था। मूसा को जब ये विजिट करके आए तो बताया गया कि वहां के लोग तो बड़े जो है वो कद्दावर है, देव कामत है, बड़े जो है वो हेल्थी हैं, बड़े मजबूत हैं। जो दीवार है वहां पे बनाएगी वो इतनी बड़ी दीवार है, उसके फाटक लगे हुए हैं, कैसे हम जो है उस मुल्क के अंदर दाखिल होंगे, किस तरह हम जो है उस मुल्क पर कब्जा करेंगे, क्योंकि वहां के लोग तो बहुत मजबूत हैं, हम उनके सामने तो पिद्दे हैं, हम उनके सामने तो बहुत छोटे हैं, हम कैसे उनका मुकाबला करेंगे। लेकिन जब खुदा हमारे साथ है, हमें किसी बात का खतरा नहीं है। हालेलुया। उसने कहा, तू खौफ ना कर, डर ना, मैं तेरे साथ हूं। उसको तरीकाकार भी बताया गया। आमीन। तरीकाकार पता है ना क्या बताया गया था, कि तूने क्या करना है, 7 दिन चक्कर लगाने हैं,
हर दिन एक चक्कर। जब वो एक चक्कर लगा के वापस चले जाते ना, उसके लोग, वो लोग देख के हैरान होते थे, लहे कि रोज चक्कर लाते रहते, शोर पाया है ना, डर के भाग जाते हैं, हमें देखते हैं और भाग जाते हैं। 6 दिन तक उन्होंने ऐसे ही किया, चक्कर लगाए, चक्कर लगाकर चले जाते थे। और जब 7वां दिन आया तो 7 चक्कर लगाए, 7वें दिन 7 चक्कर लगाए। और जब 7वां चक्कर मुकम्मल किया तो जब उन्होंने हालेलुया का नारा लगाया और दीवार एक बड़ी, हालेलुया, कहाँ गई वो बड़ी दीवार? कहाँ गया वो इतना बड़ा जो उन्होंने अपने उस मुल्क के अंदर जो किला लगा रखा था, वो कहाँ गया? कहाँ उनकी प्रोटेक्शन गई? और खुदा ने उस दीवार को गिरा दिया। और दीवार जो है वो उनकी तरफ नहीं गिरी, अंदर की तरफ गिरी। और जब अंदर की तरफ गई तो लोग दौड़ के अंदर चले गए, उन्होंने उस मुल्क पर कब्जा कर लिया। हालेलुया, क्योंकि वो मुल्क खुदा ने उनको दे दिया था। देना नहीं था या वादा ही नहीं किया, बल्कि खुदा ने उनको वो मुल्क दे दिया और उस मुल्क के अंदर चले गए और उस मुल्क को कब्जा में ले लिया। हालेलुया। तो मेरे अजीजों, जब खुदा हमारे साथ है तो फिर किसी बात का खौफ खतरा नहीं है। हम दुनिया में रहते हैं, हर रोज हमें किसी न किसी जंग का मुकाबला करना पड़ता है। हर रोज हम जंग में हैं, हर रोज हम मुश्किल में हैं। लेकिन हमारा खुदा इतना अजीमुल शान है, जो उस पर ईमान रखते हैं वो कोहे सयून की मानत है। हालेलुया। जो उस पर ईमान रखते हैं वो कोहे सयून की मानत है। जो उसकी कदूसियत को जानते हैं, उसकी अजमत को जानते हैं, उसके बड़ेपन को जानते हैं, वो उससे बड़ी चीजें मांगते हैं, छोटी चीजें नहीं मांगते, क्योंकि उनको पता है हमारा खुदा बड़ा है। आमीन, आमीन। हमारा खुदा बड़ा है कि छोटा है? जिसने सारी दुनिया को बनाया, अपने हाथों से तख्लीक किया है, तलक किया है, वो बड़ा है। और हम छोटी छोटी चीजें मांगते हैं। खुदावन मेरा सिर पीड़ होता है, उठा दे, मेरी लत पीड़ होती है, खत्म कर दे। हम ये चीजें मांगते रहते हैं और इन्हीं में ही हम अपनी जिंदगी पूरी बसर कर देते हैं। भाई साहब, मैं आज उठा नहीं, मेरा सिर पीड़ करना है, इसलिए मैं चर्च में आ सकता। पादरी साहब, मेरी यह प्रॉब्लम सी, मैं इसलिए आया ही नहीं, मैं क्योंकि मुझे इस प्रॉब्लम ने रोक लिया। भाई, प्रॉब्लम तो जिंदगी में रहेंगी, प्रॉब्लम तो आपकी जिंदगी में आती रहेंगी, प्रॉब्लम खत्म नहीं होंगी, लेकिन हमने इन प्रॉब्लम्स का क्या करना है? मुकाबला करना है, इन प्रॉब्लम्स को खत्म करना है और खुदा के घर में आना है। जब खुदा के घर में आएंगे तो बरकत तब मिलेगी। आमीन। हम जब घर से निकलते हैं ना, तो बड़े अच्छे अच्छे लोग, सेहतमंद लोग, कातावर लोग भी मिलते हैं जो हमसे भीख मांग रहे होते हैं। कभी ऐसा एक्सपीरियंस हुआ है? कपड़े उन्होंने फटे पुराने पहने होते हैं, लेकिन होते वो खूबसूरत भी होते हैं और बड़े भी होते हैं, कातावर भी होते हैं, सेहतमंद भी होते हैं, पैसे मांग रहे होते हैं। आप क्या करते हैं? 5, 10, 20 का नोट निकालते हैं और उसे दे देते हैं, हेल्प कर देते हैं। लेकिन क्या हम इस बात को जानते हैं कि सिर्फ पाकिस्तान में ऐसा काम है? पूरी दुनिया में ऐसा है। जो यूरोप की कंट्रीज है, वहां पर भी भिखारी आपको मिलते हैं, वहां पर भी जो है आपको भीख मांगने वाले मिलेंगे, लेकिन उनके तरीके कार कुछ और होंगे। असि कहना साढ़े पाकिस्तान जिस तरफ मंगन वाले इतना ढेर लगा पे मंगन वाले नहीं, आप जहां भी जाएंगे वहां पर ही आपको भिखारी मिलेंगे। लेकिन एक बात जो कलाम मुकद्दस हमें सिखाता है, वो ये बताता है कि मेहनती का हाथ उसे जोरावर बना देता है। हालेलुया। मेहनती का हाथ उसे क्या करता है? जोरावर बना देता है और उसे दौलतमंद बनाता है। आमीन।
ہم لوگ یہی سوچتے رہتے ہیں کہ ہم دوسرے ملک میں جائیں گے اور ہم امیر ہو جائیں گے. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں اسی دوسرے ملک جاؤں گے نا تو امیر ہو جائیں گے. دوسرے ملک میں جا کر آپ نے کام کرنا ہے, اور میرا خیال ہے کہ آپ پاکستان میں رہ کر آپ 6 گھنٹے 8 گھنٹے 10 گھنٹے کام کرتے ہیں, وہاں پہ آپ کو 16-18 گھنٹے کام کرنا پڑے گا, پھر آپ امیر ہوں گے. ایسے امیر نہیں ہو جائیں گے. آپ کو وہاں پہ زیادہ اسٹرگل کرنی پڑے گی. آپ کو وہاں پہ جا کر زیادہ وقت جو ہے وہ اپنی جاب کو دینا پڑے گا, پھر آپ کیا ہوں گے؟ امیر ہوں گے. تو جڑے اپنے ملک سے کچھ نہیں کرتے تو باہر جا کے کی کریں گے؟ ہاللیلویا, بات کی سمجھ آ رہی؟ جڑے پاکستان سے کچھ نہیں کرتے, جڑے ویلے ہیں, تو باہر جا کے ویلے رہنا پسند کریں گے. وہ کہیں گے نہیں 2 گھنٹے کام کر لینا, 4 گھنٹے کام کر لینا, چالو. تو پھر محنت کچھ نہیں, اور رہنا کہاں پہ ہے؟ وہیں کہ وہیں. جو روشنیوں کے شہر میں رہتے ہیں نا, وہ اندھیرے میں ہیں ابھی بھی. کچھ لوگ ایسے ہیں جو روشنیوں کے شہر میں ہیں لیکن پھر بھی اندھیرے میں ہیں. یہ وہی بات ہے. ہم روشنیوں کے شہر میں رہتے ہوئے بھی ہم یہاں پہ محنت بھی کریں گے نا, خدا ہمارے ہاتھوں کو کیا کرے گا؟ برکت دے گا. کلام مقدس میں لکھا گیا کہ محنتی کے ہاتھ جو ہے وہ برکت پاتے ہیں. محنتی کے ہاتھ اسے دولت مند بناتا ہے. ہمارا خدا جو سب کچھ دینے میں قادر ہے, سب کچھ دے سکتا ہے, اس کے لوگ پھر بھی غربت میں ہیں. کیوں غربت میں ہیں؟ کلام خدا میں لکھا ہوا ہے سونا اس کا ہے, چاندی اس کی ہے, زمین کی ساری معموری اس کی ہے. ہر چیز جو زمین پر ہے, ہر چیز کی جو برکت ہے وہ اس کی ہے. جو کچھ ہم مانگتے ہیں وہ ہمیں ملتا ہے. مانگو تو تم کو جو کچھ مانگیں گے مل جائے گا. لیکن جب مانگیں گے نہیں, جب محنت ہی نہیں کریں گے, جب کھانسی نہیں نکلیں گے, تو پھر برکت کیسے آئے گی؟ ہم چاہتے ہیں ہم بس چارپائی اور ہم ہوں اور ٹیلی ویژن سامنے لگا ہو, میرا پیو کما رہا ہے, میری ماں کما رہی ہے, بس دیٹس اٹ. مجھے کام نہ کرنا پڑے, میں اپنے جسم کو جو ہے وہ حرکت میں نہ لاؤں, تو کیا فائدہ اس کا؟ کیسے آپ برکت پائیں گے؟ جو لوگ ذہنی طور پر کرپل ہے نا, وہ کہیں پر بھی چلے جائیں وہ ویسے کی ویسے رہیں گے. ان کے ذہن کے اندر جو ہے وہ کام کرنے کی قابلیت ہی نہیں ہے, وہ کام کرنے نہیں چاہتے, وہ کہیں پر بھی چلے جائیں گے نا وہ ویسے کے ویسے رہیں گے. ہم کبھی اٹھ کر کبھی کہیں جاتے ہیں, کبھی کہیں جاتے ہیں, لیکن ترقی نہیں کرتے, کیونکہ ہماری سوچ صرف یہ ہے کہ خدا کوئی میریکل کر دے. میں سڑک تے جا رہا ہوا تے مینوں کوئی نوٹاں دا بھریا بیگ لب جائے بس, یا پھر کوئی ایسا کوئی میریکل ہو جائے اتوں آئے نوٹ میں سیدھے جا کے گھر دے وچ کچن دے وچ پیا ہوئے, میں اٹھا تے دیکھا تے نوٹاں دا بھریا بیگ میرے گھر چ پیا ہوئے, مینوں کام کوئی نہ کرنا پے. انجی ہے نا, کیوں جی؟ کتنے لوگ یہ چاہتے ہیں نوٹاں دا بھریا بیگ مل جائے؟ ہاں جی, نوٹاں دا بھریا بیگ لینا چاہتے ہیں. پھر اج تو وعدہ کر لو کہ سارے کام کریں گے, محنت کریں گے تو نوٹ لیا جا کے بیگ چ رکھا گے, کہ وہ نوٹاں دا بیگ جدوں ویکھی بھریا ہی نظر آئے. آمین آمین. لو بھائی صاحب انجی ہے, وہ بیگ رکھ لین گھر, کمان تے لیا کے بچ پائی جان, تو کوئی سال 2 سال بعد دیکھا تو نوٹاں دا بیگ بھریا ہوئے. آمین. پھر ہی بھریا نوٹ بیگ جڑا نا نوٹاں دا مل سکتا ہے, ادروائز تے کوئی خدا نے ان کو نہیں سکتا, ایک کدی نہیں ہوتا. محنتی کے ہاتھ سے دولت مند بناتے ہیں. آمین. کبھی ہم اپنے آپ کو دیکھتے ہیں کہ ہم کیا چاہتے ہیں, کبھی اپنے آپ کو دیکھا ہم کیا چاہتے ہیں, لیکن خدا ایک بات
ہمارے سامنے رکھتا ہے. خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا تاکہ جو اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی. جس نے بیٹا دینے سے دریغ نہیں کیا, جس نے بیٹا دے دیا ہے, وہ باقی چیزیں کیوں نہ دے گا. ہلیلویا. آپ جاب مانگیں گے آپ کو جاب مل جائے گی, آپ گھر مانگیں گے آپ کو گھر مل جائے گا, آپ برکت صحت مانگیں گے خدا آپ کو صحت تندرستی دے گا, آپ اچھی بیوی مانگیں گے اچھی بیوی ملے گی, شوہر مانگیں گے شوہر مل جائے گا, ایجوکیشن مانگیں گے آپ کو اچھی ایجوکیشن ملے گی, کیونکہ اس نے اپنا بیٹا دے دیا. جو بیٹا دے سکتا ہے وہ باقی چیزیں کیوں نہ ہم کو دے گا. ہلیلویا ہلیلویا. گڈی دی ڈیمانڈ کرنی, گڈی یہ نہیں منگنی مینوں خداون سزوکی او مہران دے دے, ایتھکس دے دے, چھوٹی گڈی دے دے. نو, جب بھی مانگنا ہے بڑی گاڑی مانگے, اوڈی دے, بی ایم ڈبلیو دے, بڑی گاڑی مانگے, پھر آپ کو گاڑی ملے گی. گھر بھی چھوٹا نہیں مانگنا, مجھے 2.5 مرلے کا گھر دے دے, 1 مرلے کا دے دے, 2 مرلے کا دے دے, 9 10 1 کنال 2 کنال کا گھر مانگے, خدا آپ کو دے گا. آزما کر دیکھو خدا کتنا مہربان ہے. خدا سے مانگنے کا طریقہ تم لے لیں. خدا کس طرح آپ کو بلیس کرنا چاہتا ہے, خدا کس طرح آپ کو دینا چاہتا ہے. آپ یہاں پر بھی ہیں تو آپ خدا آپ کو یہاں پر بھی بلیس کرے گا. اور آپ کلام مقدس میں لکھا ہے تیرے پاؤں کا تلوا جس جگہ پہ ٹک جائے گا وہ حصے میں تیرے کیا کروں گا, تیری ملکیت بنا دوں گا. ہلیلویا. زمین نہ ناپ دو, پیرا نہ ناپ دو, بھی ہے حصہ خدا مجھے چاہیے, مل جائے گا. آپ جس جگہ پہ کام کرتے ہیں نا, آپ وہاں پہ جاب کرتے ہیں یا آپ وہاں پہ رہتے ہیں, اگر آپ ایمانداری کے ساتھ کام کرتے ہیں تو ہو سکتا ہے خدا آپ کو اس جیسا کاروبار دے دے, آپ کو بلیس کر دے اور آپ بھی اپنا کاروبار وہاں پہ اس جیسے سٹارٹ کر دیں. جب آپ خدا سے مانگیں گے تو ملے گا نا. یشوع کو یہی بات بتائی گئی, سکھایا گیا تھا تو نے مضبوط ہونا ہے, ڈرنا نہیں ہے, اور تو نے دلیر ہونا ہے. اسی دلیر نہیں ہوندے بلکہ اسی سوچا چی رہنے ہیں کہ پتہ نہیں خدا دے گا کہ نہیں دے گا. Believe your God is big. خدا پر ایمان رکھے کیونکہ خدا بڑا ہے اور وہ گریٹ ہے, وہ ہمارے دلوں کے بھیدوں کو جانتا ہے. آمین. سو میرے عزیزو, ابراہیم نے خدا پر بھروسہ کیا تھا. آمین. خدا ابراہیم کو نظر نہیں آ رہا کچھ بھی, کیونکہ اس کی عمر کتنی ہو گئی تھی, 99. اس کی بیوی کی عمر 90 سال. اس کو نظر نہیں آ رہا, کچھ بھی پتہ نہیں چل رہا ہے کہ کہندا ہے کہ ہون کتے اولاد کتے ہونی ہے. لیکن خدا نے اس کی نا امیدی میں امید کو پیدا کر دیا. ہلیلویا. جہاں پر نا امیدی ہوتی ہے وہاں پہ خدا امید کو پیدا کر دیتا ہے. ہلیلویا. لیکن ہم نا امید ہی رہتے ہیں کیونکہ ہم ہر وقت ڈرتے رہتے ہیں. خدا کہتا ہے ڈرو مت. آمین. خدا کہتا ہے ڈرو مت. اسی تے کاکروچ تو ڈر جانے, چھپکلیاں تو ڈر جانے, اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جن سے ہم ڈرتے ہیں. کوئی کام شروع کر لیں اس میں ڈرتے ہیں, پتہ نہیں پیدا ہوئے گا کہ نہیں ہوئے گا. کچھ بھی ہم ڈرتے رہتے ہیں, ہمارے اندر ایک ڈر ہے, خوف ہے. لیکن خدا کا کلام ہمیں یہ بتاتا ہے کہ ڈرو مت. خدا کا کلام ہمیں یہ اس بات کی تاکید کرتا ہے کہ ڈرو مت. جب ڈریں گے نہیں نا, خوف بھی رکھیں گے تو پھر برکت پائیں گے. بنی اسرائیل قوم ملک مصر میں جب جانے والی تھی تو وہاں پر بھی ان کے اندر بھی ڈر تھا, خوف تھا. لیکن خدا نے اپنے بندہ جوشوا کو یہ بات کہی کہ تم نے ڈرنا نہیں ہے, میں تمہارے ساتھ ہوں. آمین.
خدا کے لوگ جو ہیں وہ بڑے وفادار ہوتے ہیں. ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ ایمان رکھتے اس بات پہ؟ کتنے لوگ ہیں جو میری بات پہ اتفاق کرتے ہیں؟ خدا کے لوگ بڑے ایماندار ہوتے ہیں. اب اپنی طرف ہاتھ کر کے کریں، کیا میں ایماندار ہوں؟ کیا میں اپنا کام ایمانداری سے کرتا ہوں؟ ذرا اس طرح کریں نا، ذرا اس طرح کریں. کیا میں اپنا کام ایمانداری سے کرتا ہوں؟ چرچ کی سالگرہ پہ مجھے سب کی ایمانداری نظر آتی ہے. اب کر کے دکھائیں، میں ایماندار ہوں، میں ایمانداری سے اپنا کام کرتا ہوں. ایماندار، خدا نے انسان کو بنایا اس لیے کہ وہ اس کی عبادت کرے. اور ہم لوگ، ہمارے ذہنوں میں ابھی تک یہی بات ہے کہ ہم نے صرف چیریں لگی ہوں، ہم جا کر وہاں پہ بیٹھیں، بس دیٹس اٹ. اس کے بعد وہاں سے اٹھ کر اپنے گھر چلے جائیں. ہمارے لیے کوئی آئے، آ کے کام کرے اور بس. بھائی بابر یہاں پہ ہے، میں چاہوں گا کہ اس کے لیے ذرا زوردار تالی بجائیں. جب کوئی کام کرتا ہے نا تو پھر نظر آتا ہے. آمین. اور میرا ایمان ہے، میں اس کے لیے دل سے دعا کرتا ہوں کہ خدا اس کو سرفراز کرے. پرومس لینڈ جانے کے لیے ہم نے وفاداری کے ساتھ چلنا ہے. ہر انسان چاہتا ہے میں پرومس لینڈ میں جاؤں، خدا کے وعدے کی زمین پر جاؤں. خدا نے وعدہ کیا نا، اب میں جاتا ہوں اور تمہیں اپنے ساتھ بعد میں آؤں گا، دوبارہ لے کر جاؤں گا. پرومس لینڈ میں کون جانا چاہتا ہے؟ سب جانا چاہتے ہیں، لیکن اس کے لیے وفاداری چاہیے. اس کے لیے خدا کے ساتھ چلنے کی ضرورت ہے. اس کے لیے ہمیں خدا کے کاموں کو ایمانداری کے ساتھ کرنے کی ضرورت ہے. خدا نے خادموں کو تیار کیا کہ وہ خدا کے کام کریں اور لوگوں کو تیار کریں کہ وہ خدا کے گھر میں آئیں. لیکن ہم تو اپنے گھر سے نکلتے ہی نہیں ہیں. ہمیں ڈر ہے کہ ہم کسی کے گھر میں جائیں، وہاں پر بدروئیں اگر اس گھر میں آ گئی تو ہم دعا کریں گے وہ بدروئیں ہمیں نہ چمٹ جائیں، وہ بدروئیں ہمارے گھر نہ پڑ جائیں. اس لیے ہم گھر سے نکلتے ہی نہیں ہیں. کسی کی بیماری، ہم کسی کے سر پہ ہاتھ رکھ کے دعا نہ کریں، کسی کی بیماری میں نہ لگ جائے. اسی لیے خدا کے خادم نکلتے نہیں ہیں. خدا کے لوگ کہتے ہیں نہیں بس دعا دور کر دو، بس کہ انہوں کرونا کتنے مینو نہ ہو جائے. لوگ کس طرح کرتے ہیں؟ خادم گھر سے نکلتے نہیں ہیں. جب تک آپ گھر سے نکلیں گے نہیں، جب کسی کو خدا کا کلام سنائیں گے نہیں، جب تک ان کی زندگیوں میں، ان گھرانوں میں خدا کا کلام نہیں جائے گا، تب تک وہ گھرانے کیسے برکت پائیں گے؟ وہ گھرانے کیسے خدا کے گھر میں آئیں گے؟ ان کو کیسے آپ بتائیں گے کہ خدا ہمیشہ کی زندگی دیتا ہے؟ ہم لوگ نام بس رکھنا چاہتے ہیں، ایونجلسٹ فلاں، پادری فلاں، ڈیکن فلاں، بشپ صاحب فلاں، ایلڈر فلاں ایلڈر. ہم یہ رکھنا چاہتے ہیں لیکن گھر سے نکلنا نہیں چاہتے. بات چکڑ بڑا، بات پانی کو ہوتا ہے گلی کے بچے، میں کس طرح جاؤں؟ ہلیلویا. بات کی سمجھ آ رہی ہے؟ اپنے تعریف جا سکتے ہیں. متی کے جی اس کا 28 باب اور اس کی 20ویں آیت پڑھے نا تو اس میں لکھا ہے کہ دنیا کے آخر تک میں تمہارے ساتھ ہوں. اور زبور 46 پہلی آیت اگر آپ پڑھتے ہیں، پیسہ پڑھیے گا، آخری حوالہ پڑھیے گا. زبور 46 اس کی پہلی آیت. ہلیلویا ہلیلویا. یہ پیسہ پڑھیے گا. زبور 46 اس میں لکھا ہے، خدا ہماری پناہ اور قوت ہے، مصیبت میں
मुस्तद मददगार। आमीन। आमीन। खुदा हमारी पनाह और क्या है, मददगार है। कितने लोग इस बात पे मार के कि खुदा हमारी मदद और पनाह है? आपकी नहीं है, आप लोगों की नहीं है। जरा ऊंचा हाथ करें, बुलंद हाथ करें। आमीन। ताली बजाएं अपने लिए। वो हमारी मुसीबत में मुस्तैद और मददगार है। खुदा जो वादा करता है वो झूठा नहीं करता, ये याद रखिएगा। खुदा ने कहा ना, मैं तुझे प्रॉमिस लैंड में लेके जाऊंगा, वो लेकर जाएगा। खुदा ने कहा ना कि मैं तुझे भूरे से उठाऊंगा और तख्त शाही पर क्या करूंगा, बिठा दूंगा, तो वो बिठाता है। कभी ऐसा नहीं हुआ कि खुदा वादा करे और झूठा वादा करे। खुदा जो वादा करता है वो परफेक्ट करता है और पक्का वादा करता है। हम वादे करते हैं लेकिन झूठे वादे करते हैं और पक्के वादे हमारे नहीं होते। आखिरी बात करते हुए उसके बाद हम क्लोज करेंगे। सालगिरह पर जाते हैं आप लोग? कितने लोग हैं सालगिरह पे जाते हैं? सारे लोग सालगिरह पे जाते होने, सब जाते हैं ना सालगिरह पे। कभी खाली हाथ गए? कभी किसी सालगिरह ते खाली हाथ गए? हर बंदे सोचता ओंदा सालगिरह कोई ना कोई गिफ्ट ले लो, घड़ी ले लो, बहुत नहीं तो घड़ी ले लो, चलो कोई छोटा सा गिफ्ट हो तो फड़ लो। गिफ्ट नहीं लेना तो चलो एनवेलप पढ़ो, पैसे कुछ पा के तो दे देना। होता है ना ऐसा? होता है कि नहीं होता? तुसी लोगों के दुनियावी तुसी जाते जे सालगिरह ते उत्थे तुहानू फिक्र पे आंदा है जे कोई दिता ना तो उत्थे जड़ा ना बड़ी बदनामी होनी साडी, ले ना तो कोई दिता ही नहीं। तो जदों चर्च की सालगिरह आउंदी है, कोई गल नहीं खैर है, इत्थे ना भी रहांगे तो कोई गल नहीं खैर है, इतने केड़ी जरूरत है की? जो जिन लोगों ने अपनी मुट्ठी को खोला, मैं चाहता हूं उनके लिए जोरदार ताली दें। कलाम मुकद्दस में एक बात लिखी है कि जब तू खुदा के घर में आए तो तेरे पास कुछ ना कुछ होना चाहिए ताकि तू खुदा के घर में दे सके। खाली हाथ नहीं आना, ये वादा है, खुदा के कलाम का वादा है। तो जब देते हैं तो फिर मिलता है, जब देते नहीं तो मिलता नहीं है। असि तो चौलों तो लड़ पैने, केक ना मिले तो केक तो लड़ पैने। पादरी साहब ने इंडिया देगा पकाइया, चौल सानू मिले ही नहीं है। एडा बड़ा केक कटिया, केक नहीं सानू मिले। ऐसी चीजें खत्म कर दें, कोई बात ही नहीं मिला तो अगली दफा मिल जाएगा। आपने कितना हिस्सा डाला है, ये जरा सोचिए, इस बात पे गौर करें। आपने कितना हिस्सा डाला है जिसकी वजह से आप लड़कर जा रहे हैं? हम अपनी तरफ नहीं देखते, लेकिन हम जब कमी को होती है तो उसको निकालने के लिए हम तैयार हो जाते हैं। ये काम है। कोई काम चलो तुसी कुछ नहीं देता तो तुसी आके चर्च में कोई ना कोई कुर्सियां ला दो, कोई और काम कर ले, चलो को हाथ की मेहनत को लगा दो, कुछ ना कुछ तो करें ताकि आप उसके हकदार बन सकें। हक जताने के लिए हम तैयार होते हैं लेकिन हक काम करने के लिए हम तैयार नहीं होते। हालेलुया, हालेलुया। सो मेरे अजीजों, यशुआ ने ये बात बड़ी खूबसूरत, खुदा ने यशुआ को बताया, तूने मजबूत होना है, दलेर होना है, खौफ नहीं खाना, डरना नहीं है, तू जहाँ जहाँ जाएगा मैं तेरे साथ हूँ। मैं इस बात पे ईमान रखता हूँ कि हम जहाँ भी जाएंगे हमारा खुदा हमारे साथ है और हमें कभी भी शर्मिंदा नहीं होने देगा। खुदा हम इस काम की तरह से